चौधरी शुगर मिल्स केस में मरियम नवाज की नैब में पेशी। मरियम नवाज शेयर्स की मुंतकली पर नैब को मुतमईन न कर सकी। चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी मुस्ताफी हो जाएं, बिलावल भुट्टो का मशवरा। क्या चेयरमैन सेनेट के खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक कामयाब हो जाएगी? पूछेंगे तहरीक इंसाफ की रहनुमा मलिका बुखारी से, मुस्लिम लीग नून की रहनुमा हिना परवेज भट्ट से और पीपल्स पार्टी की रहनुमा शैला रजा से। एंड अ वेरी वार्म वेलकम टू द शो। मुस्लिम लीग नून की रहनुमा मरियम नवाज को एक और नैब केस का सामना है। आज वो लाहौर में नैब के सामने पेश हुई, जहां उनसे सवालात किए गए। मामला चौधरी शुगर मिल्स का है, जिसमें मरियम नवाज 1 करोड़ 24 लाख शेयर्स की मालिक हैं। चौधरी शुगर मिल्स के जरिए करोड़ों रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग का इल्जाम है। मरियम नवाज को गैर मुल्की शेयर होल्डर्स ने करोड़ों के शेयर्स मुंतकिल किए। मरियम नवाज से मुत्तहिदा अरब अमारात के सईद मोहम्मद अब्बास शहीद के हुसैन नवाज, हमजा शहबाज शहबाज व ख़ानदान के दीगर अफराद के नाम मौजूद हैं इस केस में। 11वें नंबर पर मिसेस मरियम सफदर का नाम है, जिनके शेयर्स 1 करोड़ 24 लाख हैं। सईद सैफ बिन जबर अल जावेदी ने मरियम नवाज को 94 लाख शेयर्स ट्रांसफ़र किए, ये इल्ज़ाम लगाया जा रहा है। शेख ज़काउद्दीन ने मरियम नवाज को 20 लाख शेयर्स ट्रांसफ़र किए। बानी अहमद जून ने मरियम नवाज को 97,000 शेयर्स ट्रांसफ़र किए। इस हवाले से नैब ये सवालात आगे लेकर आ रहा है कि मरियम नवाज ने 2008 में ये शेयर्स खरीदे तो कितनी रकम अदा की, चौधरी शुगर मिल्स में मरियम नवाज को वो शेयर्स कैसे मुंतकिल हुए। सो दीज आर द 2 क्वेश्चंस जो नैब ने आगे रखे हैं। मरियम नवाज साहबा ने आकर ट्वीट की और उन्होंने एक बार फिर अफसोस का इजहार किया। उन्होंने कहा कि एक सीरीज ऑफ इवेंट्स है जिसमें बार बार वही सवाल पूछे जा रहे हैं जो पहले पूछे गए थे, मगर जवाब देने के बावजूद मानने को कोई तैयार नहीं है। उनके ट्वीट में फिर वही बात थी जो कि हमने JIT के हवाले से देखी, दीगर इदारों के हवाले से देखी। सो वी विल टॉक अबाउट दैट। हिना परवेज भट्ट साहबा, थैंक यू सो मच फॉर बीइंग ऑन द प्रोग्राम। अभी ये सवाल सिर्फ गए हैं, लेकिन मरियम नवाज साहबा की ट्वीट से ये लगा है कि उन्हें लग रहा है कि या उनके पास जवाब नहीं है या उनके जवाब कोई मान नहीं रहा है। थैंक यू फरीहा। सबसे पहले मैं ये कहूँगी कि पनामा की जो JIT बनी थी उसमें ऑलरेडी ये केस वाज अ पार्ट ऑफ इट। तो जब इतनी इन्वेस्टिगेशन हुई और मियाँ नवाज शरीफ को एक इकामा पे निकाला गया और उन पे कोई करप्शन प्रूव नहीं की गई, तो दोबारा मरियम नवाज ने बिल्कुल सही ये बात की है कि दोबारा वही चीज़ें सामने लाई जा रही हैं और उन्हीं पे दोबारा रीप्रोबिंग की जा रही है। जबकि सबसे इम्पॉर्टेंट बात कि मरियम नवाज शरीफ के पास तो कोई पब्लिक ओहदा भी नहीं था, ना वो कोई MPA थी, ना वो MNA थी। तो ये दोबारा उनको बुलाना और फिर उसी चीज़ पे प्रोब करना। और आपने शायद अभी उनकी एक और ट्वीट नहीं देखी, उन्होंने ये बहुत अच्छी ट्वीट की कि मैं जो नैब के दफ्तर में जा रही हूँ वो नैब की वजह से नहीं जा रही, मैं सिर्फ इसलिए जा रही हूँ कि मैं जो नाइंसाफ़ी या इनजस्टिस इस मुल्क में हो रहा है उसको सामने लेके आने के लिए, और ये जो हुकूमत जो ये कर रही है, जो उनकी हिपोक्रेसी और डबल स्टैंडर्ड है, उसको सामने लेके जाने के लिए। और स्पेशली आफ्टर ये जो वीडियो स्कैंडल आया था और उसमें ये प्रूव हो गया था कि ये जितने भी फैसले लिए गए हैं ये जज को ब्लैकमेल करके नवाज शरीफ साहब के खिलाफ लिए गए। तो एक वो इस वजह से मैं जा रही हूँ। और जैसे आपको पता है कि जिस तरह बट हिना साहिबा, अगर सिंपल सवाल है, नैब की जो जराए हैं वो कह रहे हैं कि हमने कहा कि 2008 में ये शेयर खरीदे, तो बस हमें ये बता दें कि आपने कितनी रकम अदा की। ऑब्वियसली जब कोई शेयर्स खरीदे जाते हैं तो हमें पता होता है कि हमने उसके कितनी अमाउंट पे की। इसके हवाले से भी ट्वीट अगर कर दें। देखिए, आई एम श्योर कि जैसे लीगल मामलात होते हैं उनको 8 अगस्त को दोबारा बुलाया है और वो दोबारा जाके इसका ज़रूर करेंगे और उनकी लीगल टीम ऑब्वियसली इसको आंसर करेंगी। लेकिन जब लीगल टीम की चीज़ें होती हैं, ये एग्जैक्ट फिगर्स जो हैं वो ट्विटर पे कोट नहीं होते, लेकिन लाजमी तौर पे ये ज़रूर ट्विटर पे कोट होना चाहिए कि आप मुझे बताएं कि जब पार्लियामेंट पे अटैक हुआ और उस पार्लियामेंट के अटैक में आपने एग्जेम्पशन दे दी जहांगीर तरीन साहब को, इमरान खान साहब को, परवेज़ खटक साहब को, तो मैं आपसे ये क्वेश्चन ज़रूर करना चाहती हूँ कि क्यों सेलेक्टिव अकाउंटेबिलिटी क्यों हो रही है? आप लाजमी तौर पे अकाउंटेबिलिटी करें। अब आप मियाँ नवाज शरीफ साहब को, आपको जैसे पता है 35 ईयर्स पहले जो केस है वो गए हैं और उन्होंने इंक्वायरी किया है और अभी उन्होंने इंक्वायरी की भी नहीं और जाते साथ मियाँ नवाज शरीफ को कहा कि आप
मुजरिम हैं। तो मुझे बताएं कि अगर इस मुल्क में जस्टिस फाइज ईसा टाइप जो जजेस हैं, जो इतने ईमानदार हैं, मैं अभी लास्ट ईयर नवंबर में मैं LSE गई थी और मेरा इत्तेफाक हुआ कि मैं जस्टिस फाइज ईसा को 1-to-1 मिली, एंड आई वाज अमेज्ड टू सी इट, ही सी हिमसेल्फ एज सच अ प्रोग्रेसिव पर्सन। तो मुझे बताएं कि अगर हमारे जजेस को इस मुल्क में जस्टिस नहीं मिलता, या इरफान सदीकी साहब को हमारे मुल्क में जस्टिस नहीं मिलता, या मीडिया को इतने सवेर तौर पे कंट्रोल किया जा रहा है और उसकी सेंसरशिप हो रही है, तो हम कैसे एक्सपेक्ट करें जब इस मुल्क में आप बताएं कि ये जो जमात है इनकी अभी मेजॉरिटी भी नहीं है, इनकी वीक कोएलिशन है। खुदा ना खास्ता इनको 2/3 मेजॉरिटी मिल जाती तो ये ऑपोजिशन के साथ या मीडिया के साथ क्या करते? तो ये प्लीज क्वेश्चन आपके सामने PTI की रहनुमा बैठी है, उनसे भी प्लीज पूछना। ओके राइट मलिका बुखारी साहबा, खुदा ना खास्ता अगर आपको मिल जाती 2/3 मेजॉरिटी, बट हैविंग सेड दैट टाइमिंग इस केस की थोड़ी इंटरेस्टिंग है। मरियम नवाज साहबा ने ये बात सही कही है कि ये पहले भी यही वाले मामला थे, इन पर्टिकुलर के मरियम नवाज साहबा ने दोबारा प्रेस रिलीज शुरू की है या बोलना शुरू किया है, उससे तो उसका कोई ताल्लुक नहीं है। थैंक यू फरीद भाई। देखिए पहले 2-3 बातें जैसे हिना ने बात की, मैं उसका जवाब देना चाहती हूँ। देखिए पहली बात तो ये है कि ये जो मरियम के ख़िलाफ़, मरियम बीबी के ख़िलाफ़ जो आई है कन्विक्शन नैब कोर्ट की, ये उसकी कड़ी का एक पार्ट है कि मरियम ने अपने फादर को एड एंड अबेट किया इन करप्शन इन करप्ट प्रैक्टिसेस, मनी लॉन्ड्रिंग इनकी फैमिली इन्होंने की। दूसरी बात है कि इनका सारा बयानिया झूठ, जालसाजी और फ्रॉड पे मबनी है। हम तो इस बात पे यकीन रखते हैं। दूसरी बात ये है, जो हिना ने कहा कि वो पब्लिक ऑफिस होल्डर नहीं रही, आपको याद होगा जब इमरान खान साहब के ऊपर केसेस बनते थे तो आप लोग यही प्ली लेते थे, हम भी कहते थे कि बात ठीक है वो पब्लिक ऑफिस होल्डर नहीं रहे। अब मरियम नवाज साहबा पे ये नहीं लागू होती है। मरियम बीबी जो है पनामा केस के अंदर ये डिस्कशन अगर पार्ट उसका बनी तो वहाँ पे भी यही बात हुई कि इन्होंने अनफॉर्चुनेटली, और ये बड़ी गलत बात है, अपने डेड फैमिली मेंबर्स की कब्रों पे जो है ये सियासत करते हैं कि मियाँ शरीफ से आप पूछ लें, अब्बास शरीफ से आप पूछ लें। मुझे अच्छी तरह याद है कि सुप्रीम कोर्ट के एक ऑनरेबल जज ने कहा कि हम जो लोग मर गए हैं उनसे क्या सवाल पूछें, आप जिंदा हैं, आप हमें बताएं कि ये पैसे कहाँ से आए, क्या ज़राए थे जिनके थ्रू आपने प्रॉपर्टीज खरीदी। और वहाँ पे भी द एंटायर फैमिली एंड मरियम बीबी herself they were unable to provide evidence। एक वो इन्होंने ट्रस्ट डीड दी जो फेक थी, उसके अलावा इन्होंने हमें एक शीट दी, एक्सेल शीट दी जिसके अंदर इन्होंने पूरा एक डॉक्यूमेंट बताई ऑफ मनी, एंड एक वो कतरी लेटर आया। ये 3 डॉक्यूमेंट्स थी, तो ये तो प्रूव ही नहीं कर सके सुप्रीम कोर्ट के अंदर कि क्या इन्होंने, इनकी फैमिली ने कैसे ये प्रॉपर्टीज एक्वायर की। तो जहाँ तक बात है सुप्रीम कोर्ट में इनको मौका मिला, एक केस इनका चला, पूरा 1 साल केस चला, JIT बनी, पनामा केस 2016 में उसमें इसकी जजमेंट आई, तो फिर इनको एम्पल अपॉर्चुनिटी मिली और हर तरह मिली कि ये अपना केस प्रूव कर सके, और ये नहीं कर पाए। जहाँ तक ये बात कर रही हैं मरियम कि ये पाकिस्तान की आवाम को जस्टिस के लिए निकली, ये बात बिल्कुल गलत है। इनकी जो सारी सियासत है ये अपने आप को प्रोटेक्ट करने के लिए है, ये अपनी करप्शन को प्रोटेक्ट करने के लिए, अपनी फैमिली की करप्शन को प्रोटेक्ट करने के लिए। मरियम का बयानिया जो है ये सारा इनकी जात से लिंक है, ये पाकिस्तान की आवाम से लिंक नहीं है। देखिए ये मजाकखेज बात नहीं है, ये आप मुझे बताइए फरिया, मजाकखेज बात नहीं कि आपके अकाउंट में 4 करोड़ 80 लाख रुपए आए हों और आप कह रहे हो नैब को, जो एक इंडिपेंडेंट इदारा है, एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, उसको आप कह रहे हो कि जी मुझे नहीं पता ये पैसे कहां से आए। बीबी ये पैसे आपके अकाउंट में आए हैं, आप जवाबदेह हैं पाकिस्तान की आवाम को। आपके फादर 3 दफा पाकिस्तान के मुंतखब वजीर आजम थे। You are accountable to the people of Pakistan because आपके ऊपर ये एलिगेशन है कि आपने करप्शन और करप्ट प्रैक्टिसेस में अपने फादर को एड एंड अबेट किया, आपने मनी लॉन्ड्रिंग कमिट की। इट इज नॉट इनफ कि आप पाकिस्तान की आवाम को कहें कि एक्चुअली मैं तो नहीं जानती ये पैसे कहाँ से आए, आप मेरे दादा से पूछ लें जो मर चुके हैं, या मेरे चाचा से पूछ लें जो भी मर चुके हैं। तो ये किस किस्म का जवाब है पाकिस्तान की आवाम को और एक इदारे को? ऑफकोर्स नैब ने इनको क्वेश्चनर दिया है, देना भी चाहिए था, और वो पूछ रहे हैं उसके अंदर स्पेसिफिकली कि एक्सपोर्ट्स कहाँ से हुई, कितने पैसे मिले, क्या मनी दी, क्या शेयर्स की वैल्यू थी। ये जवाब दे हैं। मरियम बीबी को ये जवाब नहीं देना पड़ेगा, और अगर नहीं देंगी तो उसकी कॉन्सिक्वेंसेस होंगे। शी हैज टू फेस देम। लास्ट पॉइंट अबाउट जजेस, अच्छी बात है हिना बात करी जस्टिस काजी फाइज ईसा की, बहुत ऑनरेबल जज है। देखिए
जजेस को मुतनाज़ा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज ने बनाया, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस अमल में ना कभी शामिल थी ना हम शामिल रहे। ये कह रही है कि जी जस्टिस काजी फायज ईसा जैसे ऑनरेबल जजेस के ऊपर आप जो है रेफरेंसेस फाइल करते हैं। ये मुझे बताएं कि मरियम बीबी जो है, जो डेमोक्रेसी की रिंग लीडर बनी हुई हैं इस वक्त, उन्होंने जजेस के साथ क्या किया? जो नवाज शरीफ साहब ने मुझे क्यों निकाला की मुहिम चलाई, उसके अंदर क्या किया? उन्होंने जजेस को पिटिशनर के वकील कहा। क्या ये है इदारों की? रज़ा साहबा की तरफ भी चले। शैला साहबा, आप अब मरियम नवाज साहिबा का मामला है, पीटीआई एंड पीएमएलएन तो फेस टू फेस है इसमें, पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ क्या है? ये जो सवालात जो पूछे हैं नैब ने, ये मुश्किल सवाल है, क्या वजह है कि ये तासुर है कि आज इनके जवाब नहीं मिल सके? अब मुझे नहीं मालूम तासुर कहाँ से दिया जा रहा है, नैब का कौन शख्स बाहर आके ये तासुर दे रहा है। असल बात यह है कि वो पाकिस्तान में मौजूद हैं, हियरिंग पे जा रही हैं, उनके जजेस उनके लॉयर्स खड़े हुए और वो फेस कर रही हैं। ये तो वक्त बताएगा कि उनके जवाबात से जो है। राइट, सो यू आर सेइंग कि वक्त बताएगा, बट उनका कहना ये है कि उनको एक तासुर उनका यही है कि फिर भी कोई मुतमईन नहीं होगा, फिर भी कोई बात नहीं मानेगा। देखिए, अब मैं ये समझती हूँ कि मुकदमा चल रहा है, वो जा रही है, मुतमईन होना अदालत का काम है, मुतमईन करना इनके लॉयर्स का काम है। मैं और आप यहाँ बैठ के जो बात करेंगे उससे उनके जजेस को कोई फ़र्क नहीं पड़ता। असल बात यह है कि वो यहाँ मौजूद है। ये राइट, किसी शख्स की जानिब से, क्योंकि जो इसमें मामलात हैं, ना अगर ये ना भी हो मरियम नवाज साहिबा का केस, अपनी कानूनी जायदादें और शेयर की मुंतकिली साबित करना, ये इज इट ए डिफिकल्ट थिंग टू डू? कि अगर आपने पैसे ट्रांसफ़र किए हैं या कोई शेयर्स खरीदे हैं, आपने भी कभी ज़रूर कुछ ना कुछ ट्रांसफ़र कराया होगा, इज़ इट अ वेरी डिफिकल्ट थिंग टू टॉक अबाउट दैट? अब देखिए, ये मेरा मुकाबला बहुत सारे लोगों से नहीं हो सकता। मैं सिर्फ अपनी सैलरी देखती हूँ, या अगर कोई मेरे भाई वगैरह कभी मुझे भेज देते हैं तो वो होता है। तो ये बहुत बड़े मामलात हैं, इसमें मैं स्वीपिंग स्टेटमेंट्स नहीं देना चाहती, और मैं ये समझती हूँ कि जब कोर्ट में केसेस चल रहे हों तो हमें बाहर इस तरह की बहस नहीं करनी चाहिए। ओके, राइट, वेरी कैटेगोरिकल एंड वेरी प्रोफेशनल आंसर बाय शाहरज़ा साहिबा। बट यही सवाल अगर मैं हिना साहिबा आपके पास से आऊँ कि ऑब्वियसली यू आर अ वेरी एजुकेटेड, वेरी एनलाइटेंड यंग लेडी, सो ये इज इट डिफिकल्ट कि हम दिखा सके आजकल की दुनिया में, स्पेशली व्हेन यू आर एस्पायरिंग फॉर अ पब्लिक ऑफिस, चले आप पब्लिक ऑफिस होल्डर तो नहीं है बट यू आर एस्पायरिंग फॉर अ पब्लिक ऑफिस, तो आपकी बुक्स कितनी उसमें साफ बात नहीं होनी चाहिए भाई इतने पैसे लिए थे, इतने भेजे थे? फरिया, सबसे पहले तो मैं आंसर करना चाहूँगी मलिका साहिबा की बात के, इनकी तो अपनी पार्टी जो है वो नैब की तर्जुमान खुद बनी हुई थी। फवाद चौधरी ने खुद अपने बयान में कहा कि हम गिरफ्तारियां करा रहे हैं, तो ये तो बातें इनकी तरफ से आई है। इससे पहले कि गिरफ्तारी हो, इनके अपने मिनिस्टर्स जो है ना वो आके मुझे हिना साहिबा बातें करती है सामने। दूसरी बात कि मियां नवाज शरीफ की जो अपनी अभी ये बात कर रहे हैं, वो करप्शन जो है, ये मुझे आवाज नहीं आ रही, वो अभी तक प्रूव नहीं हुई। राइट, आई थिंक दोनों को आप दोनों को एक दूसरे की आवाज नहीं आई। लेट मी करेक्ट दिस, ये कोई टेक्निकल इशू है। हिना साहिबा, शैलस साहिबा एंड मलिका बुखारी साहिबा, थैंक यू लेडीज। अगर आप हमें 2 मिनट दें, हम एक वक्फा ले रहे हैं, ये आवाज का मामला भी ठीक करते हैं। वील बी राइट बैक। एंड वेलकम बैक। वक्त पे जाने से पहले हिना परवेज भट्ट साहबा से हम बात कर रहे थे। हिना साहबा, सवाल यही था कि कुछ सिंपल सवालात हैं, अगर उनके जवाबात मिल जाएं तो शायद इतना मसला ना हो। देखिए फरीहा, सबसे पहले मैं वही बात कंटिन्यू करूंगी कि ये जो पीटीआई के अपने लीडर्स हैं, ये खुद नैब के तर्जुमान बने हुए थे। इससे पहले कि हमारे कोई लोग पकड़े जाए, ये खुद पहले अनाउंस कर देते थे। फवाद चौधरी ने खुद कहा कि ये हम सारी जो नैब की गिरफ्तारियां हैं वो हम करवा रहे हैं।
اب آپ مجھے بتائیں کہ عرفان صدیقی صاحب راتوں رات گرفتار ہوئے اور اگلے دن سنڈے کو انہوں نے ان کو چھوڑ دیا, تو ان کی اتنی شیمفل ایکٹ تھی, یہ خود اتنی اس کے بارے میں شرمندہ ہوئے. اس کے بعد آپ دیکھیں شاہد خاقان عباسی, ان کی کریڈیبلٹی اور ان کے کیریکٹر اور ان کی بارے میں ہر بندہ اتنی تعریفیں کرتا ہے. اب آپ نے دیکھا کہ رانا ثناء اللہ صاحب اتنی کلو ڈرگ کے ساتھ گرفتار ہو گئے. یہ تو اب تو ڈر لگتا ہے کہ آپ کسی بھی بندے کو پکڑوانے کے لیے پلانٹ کر دیں کوئی بھی چیز, اس کا مطلب تو کوئی بندہ محفوظ ہی نہیں ہے. اور یہ اتنے سکیئرڈ ہیں مریم بی بی سے کہ یہ جب ریلیز ہوتی ہیں مریم بی بی کی, آپ پتہ ہے وہ تو کوئی اکاؤنٹ, وہ تو پبلک اکاؤنٹ ہولڈر نہیں تھی. بالکل صحیح بات ہے, جب وہ آئیں گی سیاست میں, ہم بھی جب آتے ہیں ایز ایم پی ہیں ایز ایم این ایز, ہم اپنا کلیئر سب ریکارڈ جمع کراتے ہیں. ابھی تو وہ سیاست میں تھی بھی نہیں, وہ کوئی پبلک اکاؤنٹ ہولڈر بھی نہیں تھی. اور ابھی مجھے بتائیں کہ ایز اے ڈیموکریٹک کنٹری اٹس آر رائٹ کہ ہم پروٹیسٹ کر سکیں, ہم ریلیز کر دے سکیں. منڈی باؤدین کے جلسے میں وہ پوری گراؤنڈ بند کر دی گئی, پانی ڈال دیا گیا اور جلسے کی کوریج ختم کر دی گئی, یہاں تک کہ جن 2-3 ٹی وی چینلز نے کوریج ان کی شو کی تھی ان کو اگلے دن بند کر دیا. اس کے بعد فیصل آباد والا جلسہ شو ہی نہیں کیا گیا بالکل بھی. تو آپ مجھے بتائیں کہ یہ اتنی اسٹرکٹ میڈیا سینسرشپ تو آج تک ہم نے ڈکٹیٹرشپ میں نہیں دیکھی. ادھر ہو رہی ہے. And one more thing, انہوں نے کہا جینڈر بیس کا ورڈ بھی یوز کیا مریم نواز نے. So is there reason to believe کہ انہیں لگ رہا ہے کہ کیونکہ وہ خاتون ہیں اس لیے ان کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے؟ دیکھیے جینڈر بیس کا تو کارڈ ہم لوگوں نے کبھی یوز ہی نہیں کیا. ابھی کل تک پی ٹی آئی کے جو لوگ ہیں میری اتنی بیڈ ٹرولنگ کر رہے تھے ٹویٹر پہ, ان کا تو ہم نے تو ایبسولوٹلی کنڈیم کرنا چاہیے جو بھی کر رہا تھا. آئی سو دیٹ, یہ بڑی غلط بات ہے. بالکل یہ بات آئی ایم شیور کہ ملیکہ بھی کنڈیم کریں گی اس کو. میں ہنا تھوڑی سی بات کاٹ دوں. دیکھو میں اس بات پہ آئی تھنک آل پولیٹیکل پارٹیز کو ایک پیج پہ ہونا چاہیے کہ بالکل کبھی بھی خواتین کی یا کسی بھی پبلک آفس ہولڈر یا کسی بھی پاکستانی شہری کی ان پرٹیکولر عورتوں کی اس قسم کی ہراسمنٹ, بہت غلط ہے, وہ بہت غلط ہے. ہیوملیشن آن لائن نہیں ہونی چاہیے. اور سائبر کرائم ایکٹ کے اندر ایسے لوگ پی ایم ایل این, پی ٹی آئی, پی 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 یا کہیں سے بھی جو کرتے ہیں ان کے خلاف ایکشن لینا چاہیے. اپنے بیان میں کہا کہ مریم نواز جو اپنی انگلیوں کو حرکت دیتی ہے وہ ان انگلیوں سے اللہ اللہ کرے. فیاض چوہان نے ہندو کمیونٹی کو ڈس رسپیکٹ کیا, واپس کیوں کیبنٹ میں آئے؟ پلیز آپ مجھے بتائیں. جب وینا ملک آتی ہے اور وینا ملک اس طرح کی باتیں کرتی ہے کہ نانی اماں والی, تو کیوں پی ٹی آئی کے لوگ اس کو کنڈیم نہیں کرتے؟ ہماری ریاست مدینہ جو ہے اس میں خواتین کی جو عزت ہے وہ سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے. تو ہمیں سب کو سامنے ہو کہ اس کو بالکل کنڈیم کرنا چاہیے. عورتوں کی رسپیکٹ از اٹ موسٹ. سو ایک میں لاسٹ اپنا پوائنٹ کرنا چاہوں گی. انہوں نے کنڈیم کر دیا ملیکہ نے, لیکن یہ تمام پارٹیز شامل ہیں اس میں. لیٹ می آلسو سے دیٹ at this point of view, آلسو ٹیلنگ یو ایز اے وومن کہ ہر پارٹی کی طرف بارنگ پیپلز پارٹی میں نے ابھی تک اس طرح سے نہیں دیکھا. آئی ڈونٹ نو کسی اور کو ایکسپیرینس ہوا ہو, لیکن ہر پارٹی کی ٹرولز آ جاتے ہیں اور کافی ملیکہ نے بات کی تھی کہ عوام کے لیے, مجھے پلیز بتائیں کہ اس وقت یہ عوام کے لیے کیا کر رہے ہیں. اوگرا نے کل پھر سے پرائسز جو ہیں وہ ڈیزل کی اور پیٹرول کی 5 روپے انکریز کر دیا. پچھلے 9 مہینوں میں 27 روپے پرائسز انکریز ہوئی ہیں. میں آج دیکھ رہی تھی City 42 کی نیوز کہ بلڈ کینسر کے جو پیشنٹس جن کو میڈیسن ملتی تھی وہ بھی پیشنٹس کی میڈیسن بند کر دی ہے. عام پیشنٹس کی پرائسز جیسے خاموشی بیٹھے میں صرف اس پہ پوائنٹ پہ آ جاؤں. ٹھیک ہے, میں صرف ان کی بات کو, ہنا کی بات کو, آن ویلیفیکیشن آف ویمن ان پالیٹکس, میں اس کو آؤٹ رائٹلی کنڈیم کرتی ہوں. بٹ ہنا صاحبہ کو بھی دیکھیں, خواجہ آصف نے ڈاکٹر شیریں مزاری جس کو فیڈرل منسٹر آف ہیومن رائٹس ہے, ان کے ساتھ جو بیہیویئر پارلیمنٹ میں کیا اس کو پاکستان مسلم لیگ نواز کی کسی ممبر آف پارلیمنٹ ان دا نیشنل اسمبلی نے کنڈیم نہیں کیا. شیریں مزاری نے پارلیمنٹری ویمنس کاکس میں اس ایشو کو ریز کیا, کسی نے کنڈیم نہیں کیا. وہ بھی بہت نازیبا زبان تھی. رانا ثناء اللہ جو ان کی پارٹی کے ممبر ہیں, پنجاب کے لا منسٹر رہ چکے ہیں, جیسی باتیں وہ
دھرنے میں شامل خواتین کے بارے میں ان کی پارٹی کرتی تھی. جو ایکس پرائم منسٹر آف پاکستان میاں نواز شریف جو اس وقت کنوکٹڈ ہیں, کوٹ لکھپت جیل میں اپنا سینٹنس کاٹ رہے ہیں, جو انہوں نے پی ٹی آئی کی خواتین کے بارے میں کہا تھا, جو پالیٹکس کے اندر آئیں, دے بکیم پارٹ آف ڈائریکٹ پالیٹکس. عمران خان صاحب کی وجہ سے, وزیر اعظم عمران خان صاحب کی وجہ سے, جنہوں نے پاکستان کی خواتین کو پالیٹکس کے اندر متحرک کیا, اس قسم کی باتیں ہمارے بارے میں کی گئیں کہ میں ان کو ٹیلی ویژن کے اوپر ریپیٹ نہیں کر سکتی, تو اس کو بھی ان کو کنڈیم کرنا چاہیے. ہر ایسی بات کو, یہ بہت سارے معاملات ہیں اور یہ انفارچونیٹلی مختلف پارٹیز میں. شہلا صاحبہ, آپ اگین آپ کو تو خود اتنا زیادہ ٹارگٹ کیا جاتا ہے, پھر بے نظیر بھٹو صاحبہ کی پالیٹکس میں ہم نے مسلسل دیکھا, اب یہ ٹارگٹ کرنے کا طریقہ سوشل میڈیا پہ ہو گیا ہے. یہ ہنا صحیح کہہ رہی ہیں, ان کی بڑی زبردست کیا بہت خطرناک ویلیفیکیشن کیمپین ہے جس کو یقیناً کنڈیم ہم سبھی کریں, لیکن یہ تمام پارٹیز میں اسٹرکٹ ایکشن ہونا چاہیے اس کے لیے. دیکھیے ہماری پارٹی میں تو بہت زیادہ ان باتوں پہ سختی ہے, اور میں بتاؤں ابھی تھوڑے دن پہلے پی ٹی آئی نے 1-1.5 سال پرانی پکچر میرے ہسبینڈ کی جس میں وہ شدید علیل تھے, وہ لگا کے میرا ہی ایک اکاؤنٹ بنایا ہے. بہت عرصے پہلے انہوں نے بتایا بھی تھا کہ جی ہم نے یہ اکاؤنٹ بنایا ہے, اور پھر وہ تصویر لگا کے کہا کہ حالت نازک ہے, سب دعا کرو. آپ جو مجھے نازیبا الفاظ کہتے ہیں, جن کا کوئی معیار ہی نہیں ہے, جن کو پڑھ کے میں سمجھتی ہوں کہ جو بھی خاندانی آدمی ہوگا وہ تو اپنی ماں بہن سے نظر بھی نہیں ملائے گا. آپ یہ سب کرتے رہیں, آپ کی تربیت ہے, گھر کی تربیت ہے, ماں کی تربیت ہے, پولیٹیکل تربیت ہے, یہ میرا مسئلہ نہیں ہے. لیکن یہ بات ٹو مچ تھی اور اس سے کافی لوگ پریشان ہوئے. وہ تو میں نے بہت اپنے خاندان میں 2-4 جگہ فون کر دیا. تو یہ ان کی عادت ہے, اس پہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے, اور نظر بھی آتا ہے خواتین کے ساتھ ان کا جو رویہ ہے. نہیں, لیکن تکلیف ہوتی ہے کچھ باتوں پہ. آپ جس تصویر کا ذکر کریے وہ ہم نے بھی دیکھی, اور آج بھی بہت ہوتی ہے. آپ ہے نا, میں کوئی بھی ٹویٹ کر دوں, مثال کے طور پہ ہم نے عورت ایپ بنائی, اس کا ہمارے ہاں لانچنگ ہوئی, سب سے کم جو ہوگا وہ میرا رشتہ جوڑا جائے گا زرداری صاحب سے. رائٹ, اس کی پرواہ ہی نہیں کرتی. الحمدللہ یہ جتنی میرے ساتھ بیوٹی کرتے ہیں میں اتنا ہی ٹویٹ کرتی ہوں, مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے. اور ہینا نے کیونکہ آج کل ذرا زیادہ ایکٹیو ہو کر ہمیں ایکسیپٹ نہیں کرنا چاہیے اس کو. نو بڈی شوڈ ایکسیپٹ اٹ, چاہے جتنا مزید پریولنٹ ہو. افیکٹ بھی نہ ہو مگر ایکسیپٹ بھی نہ کریں. ایک اور بڑا اہم دن ہے کل, اپوزیشن جی ڈیوٹی لگی ہوئی ہے. انہوں نے ایک میری ادھوری بات کو ریلیجیس وہ بنا لیا تھا, بہت بڑا مسئلہ, اور وہ شروع ہو گیا تھا. تو یہ ہے ان کے یہاں فیکٹر. ٹھیک ہے, خوش رہیں, اگر ان کی روزی روٹی لگی ہوئی ہے, مزید گالیاں دیں, مجھے کیا ہے. جو ایک اور اہم کل ڈیولپمنٹ ہونے جا رہی ہے وہ اپوزیشن اور حکومت کے درمیان ایک بڑا معرکہ ہونے جا رہا ہے. چیئرمین سینٹ کے خلاف اپوزیشن کی تحریک عدم اعتماد پر ووٹنگ ہوگی. اپوزیشن کا دعویٰ ہے کہ اس کے ارکان کی گنتی پوری ہے. آج بلاول بھٹو نے اپوزیشن سینٹ ارکان کے اعزاز میں ایک زہرانہ دیا جس میں 54 سینیٹرز نے شرکت کی ہے. بلاول بھٹو نے چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی کو مشورہ دیا ہے کہ وہ خود ہی استعفیٰ دے دیں. لیٹس واچ بلاول بھٹو. اگر صادق سنجرانی صاحب نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ اس نے استعفیٰ دینا ہے تو اچھا فیصلہ ہوگا. وہ اس لیے شاید ابھی آپ نے دیکھا ہوگا جو نمبرز اپوزیشن گیدر کر رہے ہیں وہ تو اس کو نکالنے کے لیے تو زیادہ نمبرز ہیں ہمارے پاس. لیکن صادق سنجرانی ڈٹے ہوئے ہیں, وہ اپوزیشن کی تحریک عدم اعتماد کا سامنا کرنے کے لیے تیار ہیں. سینٹ میں اپوزیشن کو حکومت پر عددی برتری حاصل ہے. ایک نگاہ اس پر ڈالتے ہیں. مسلم لیگ نون کے 30 سینیٹرز ہیں, ان میں سے 17 مسلم لیگ نون کے ٹکٹ پر, باقی 13 آزاد حیثیت سے جیتے ہوئے ہیں. پیپلز پارٹی کے 21 سینیٹرز ہیں, نیشنل پارٹی کے 5, JUIF 4, ANP 1 اور پختونخوا ملی عوامی پارٹی کے 2 سینیٹرز ہیں. اس طرح سینٹ میں اپوزیشن اتحاد کی کل تعداد 64 ہے. جماعت اسلامی کے 2, لیکن جماعت اسلامی نے صادق سنجرانی کے معاملے پر اپوزیشن کا ساتھ نہیں دے رہے. وہ دوسری جانب حکومتی اتحاد پر اگر نگاہ ڈالیں, تحریک انصاف کے 14, MQM 5 اور فاٹا کے 7 سینیٹرز ہیں. مسلم لیگ فنکشنل 1 اور BNP مینگل 1, بلوچستان عوامی پارٹی کے 8 سینیٹرز ہیں. اس طرح حکومت کو کل 36 ارکان کی حمایت حاصل ہے.
سو یہ جو نمبر گیم ہے یہ تو آپ کے فیور میں نہیں جا رہی ملائکہ صاحبہ, تو ہاؤ کین یو بی سو کانفیڈنٹ اباؤٹ دیٹ؟ آپ نے اس کو بنایا ہی کیوں اتنا بڑا ایشو؟ دیکھیے فریہ, نمبرز اور رولز آف بزنس اس کو الاؤ کرتے ہیں, کانسٹیٹیوشنلی یہ پاسبل ہے یا نہیں, یہ ڈبیٹ بہت لمبا عرصہ چلی ہے. آئی تھنک اس پہ کنکلوسیو ہے کہ جو بھی اقدام یہ اٹھا رہے ہیں ان کا بیانیہ یہ ہے کہ رولز کے مطابق ہے, میں اس سے ڈس ایگری نہیں کرتی. بات اصولوں کی ہے. پاکستان کی عوام کو یہ سمجھنا چاہیے اور ان کے سامنے ہم یہ پیش کرنا چاہتے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نواز کا جو اس پہ سٹانس ہے وہ اصولوں پہ نہیں, مفادات پہ مبنی ہے. یہ اصولوں کی سیاست نہیں کرتے, مفادات کی سیاست کرتے ہیں. اگر اصول کی بات ہے, اپوزیشن جماعتوں کے اجلاس میں 66 میں سے 38 سینیٹرز آتے ہیں, 28 سینیٹرز اصولوں کی بنیاد پر نہیں. دیکھیں آپ مجھے بتائیے کہ انہوں نے جب صادق سنجرانی صاحب کو چیئرمین سینٹ بنانے کا ایک اپنا اٹھایا تھا امپورٹنٹ پرنسپل, تو اس کا کیا بیک گراؤنڈ تھا کہ ایک چھوٹا صوبہ جو وفاق کی علامت ہے ان کے نمائندے کو ہم سینٹ چیئرمین جو ہے سینٹ چیئرمین بنیں گے. کیا اب وہ بات ختم ہو گئی؟ ایک بات تو یہ, دوسری بات یہ بات تو ریلیونٹ ہوگی نہیں, بٹ دا پوائنٹ از کہ انہوں نے ایسا کیا غیر آئینی کام کیا ہے, ایسا کیا اقدام اٹھایا ہے جس سے یہ اپوزیشن پارٹیز, پاکستان پیپلز پارٹی کو تو پاکستان مسلم لیگ نواز نے کہا کہ رضا ربانی صاحب کو آپ بنا دیں سینٹ چیئرمین, بٹ انہوں نے ان کو اس اقدام کو سپورٹ نہیں کیا. آپ کی پوزیشن اس میں کافی سیف ہے کیونکہ آپ لوگ تو شروع سے صادق سنجرانی کے خلاف تھے, بٹ یو تھنک کہ یہ اگر ان سے کوئی اور مسئلہ نہیں ہے تو یہ ایک قسم کا گیمکس نہیں ہے کہ آپ نے ملا لیا پیپلز پارٹی کو اب اپنے ساتھ اور آپ کہہ رہے ہیں ہٹائیں ان کو کیونکہ آپ کو پسند نہیں تھے؟ فریحہ, آئی بلیو کہ جو بلاول نے کہا ہے وہ بہت اچھی بات کی ہے کہ ان کو خود ریزائن کر دینا چاہیے اور ایک گریسفل اور رسپیکٹفل ایگزٹ دینا چاہیے, رادر دین کل ہم نو کانفیڈنس موشن ان کے اگینسٹ موو کریں. جیسے سب کو پتہ ہے کہ نمبر گیمز کیا ہیں اور یہ ہماری ایک آئینی اور کانسٹیٹیوشنل رائٹ ہے کہ جو میجورٹی پارٹیز ہیں وہ سینیٹ کا چیئرمین الیکٹ کر سکتی ہیں. اور میں ملائکہ صاحبہ کو یہ بتانا چاہوں گی کہ یہ ہماری موو کیوں ہو رہی ہے. یہ اس لیے ہو رہی ہے کہ جو حکومت ہے وہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن کر رہی ہے, وہ انجسٹس کر رہی ہے, وہ اکانومی کو تباہ و برباد کر رہی ہے اور وہ لوگوں کو اور سوشل ایشوز کے لیے کچھ نہیں کر سکی. حکومت کو فرق کیا پڑنے والا ہے؟ حکومت کو تو کوئی فرق نہیں پڑے گا کیونکہ نمبر گیم تو وہی رہے گی. دیکھیں یہ پہلے ان کو تو پھر بھی جو پہلے مسئلے تھے وہی مسئلے ہوں گے, ان کو کیا فرق پڑے گا؟ ان کی پارٹی کے تھوڑی تھے. دیکھیں ان کو بالکل فرق پڑے گا کیونکہ یہ ان کی پہلی وکٹ گرے گی اور ابھی تو پارٹی شروع ہوئی ہے, ابھی آہستہ آہستہ گرنے والی ہے. دس از دا فرسٹ اسٹیپ ٹو شو. نیکسٹ ایئر ان کے آگے آگے آپ دیکھیں کہ ابھی تو اسٹارٹ ہوئے نا, ابھی جیسے فار ایگزامپل ابھی یہ مریم بی بی کے جلسے بند کر رہے ہیں تو ابھی 2 کو جلسہ ہے, 4 کو جلسہ ہے, 6 جلسہ ہے. جس طرح عوام آگے سامنے آ رہی ہے تو عوام کی پاور کو تو کوئی نہیں کر سکتا. تو یہ تو فرسٹ آف آل ہمارا آئینی, یہ ہمارا آئینی اور کانسٹیٹیوشنل رائٹ ہے. ایک بات ملیکہ کی صورت ہے, ٹو گو ٹو شہلا صاحبہ. نہیں تو ان کے اوپر اتنا کیونکہ وقت تھوڑا اگر ان کو فرق نہیں پڑتا تو انہوں نے شبلی فراز کو کیوں مولانا صاحب کے پاس بھیجا؟ یہ تو مولانا صاحب کے پاس خود کھڑے ہو کے ڈیزل مطلب ان کے اوپر غلط الفاظ یوز کرتے تھے, تو انہوں نے کیوں ان کو بھیجا ادھر؟ اور زرداری صاحب کے لیے بھی مریم بی بی اینڈ ہر ریلیز. آپ مجھے بتائیں کہ مریم نواز شریف اس وقت پاکستان کے قانون کے مطابق ایک مجرم ہے, کنوکٹڈ پرسن ہے, ان کا سینٹنس سسپینڈڈ ہے. کون سی جمہوریت کے اندر, کون سی ڈیموکریسی کے اندر ایک مجرم کو پاکستان کے اداروں کو متنازع بنانے کی اجازت ہوتی ہے؟ پاکستان کے اندر ایک پیمرا کوڈ آف کانڈکٹ ہے 2015, وہ اجازت دیتا ہے کہ ان سرکمسٹانسز میں جہاں پہ ایسا بیانیہ ہو جہاں پہ اب عدلیہ کی تذلیل کرے, پاکستان کے اداروں کی تذلیل کرے اور اسٹیٹ کو انڈرمائن کرے, تو آپ اس کے اوپر ایکشن لے سکتے ہیں. تو یہ شہرزاد صاحبہ, یہ معاملہ سارا پیپلز پارٹی کا ہی لگتا ہے کیونکہ پیپلز پارٹی نے ہی چیئرمین سینٹ بنائے تھے اور پیپلز پارٹی ہی کی پاور ہے کہ ان کو ہٹا سکے. آپ یہ اپنی پاور دکھانا چاہ رہے ہیں؟ اچھا, پہلے تو میں ایک بات کہوں گی کہ جہانگیر ترین صاحب بھی کنوکٹڈ ہیں اور کیا ان سے زیادہ کوئی ملک میں ایگریکلچر کیوں نہیں ہے؟ ڈسکوالیفائڈ کا مطلب کیا ہے؟ ان کو پنش کیا گیا ہے, ان کو پنش کیا گیا ہے کہ اب آپ جو ہے اب آپ کنوکشن اور ڈسکوالیفیکیشن میں فرق ہے. دیکھیں اب ان کو ڈسکوالیفائی اسی لیے کیا گیا ہے نا کہ اب وہ جو ہیں وہ کسی بھی پبلک آفس کوئی پبلک آفس ہولڈ نہیں کر سکتے, الیکشن نہیں لڑ سکتے. اب آپ ناک کو یوں پکڑ لیں یا یہاں سے آ کے پکڑ لیں. اب آپ سب سے زیادہ بیسٹ ایگریکلچرسٹ بھی
वही हैं, अभी MQM को मनाने भी वही आए थे, अभी सेनेटर्स को भी वो 70 करोड़ की ऑफर सुना है कि बड़े 70 करोड़ का मसला घूम रहा है, अब मुझे तो नहीं मालूम। अच्छा, जहाँ तक बात है, देखिए अगर पीपल्स पार्टी की एक मूव थी तो 70 करोड़, जी हाँ, ये सोशल मीडिया पे यही मैं देख रही हूँ। अच्छा, मैं ये कहना चाह रही हूँ कि कर सकते हैं ये, इन्होंने आज़ाद ख़रीदे हैं पंजाब की गवर्नमेंट बनाने के लिए। और जहाँ तक बात है कि 35 और 64 में मुकाबला है, तो मैं ये समझती हूँ कि ये तो मोतीचूर का लड्डू हो गया इलेक्शन सेनेट का इनके लिए। अगर हम हार जाएं, कल सुना है आपके पास भी था, अगर हम हार जाएं, जब भी इनकी